अंधेरी रात और बादलों की गरज ने दिसंबर की रात को मजीद ठंडा कर दिया था। गुलाम मुस्तफा शहर से गांव आने वाली आखिरी बस से उतरा था। इसे ये फिक्र खाई जा रही थी कि मौसम बहुत खराब है, सफर करना इंतहाई मुश्किल है। गुलाम मुस्तफा पाक आर्मी में था और अरसा 15 साल से अपनी खिदमत बेहतरीन अंदाज में सर अंजाम दे रहा था। 2 महीनों की छुट्टी पर वो घर आ रहा था। गाँव जाने के सिर्फ 2 ही रास्ते थे, एक शॉर्टकट जो जंगल से गुजरता था और दूसरा तवील रास्ता जिसके ऐन वस्त में गांव का कदीम कब्रिस्तान मौजूद था। ठंडी हवा के थपड़ों ने गुलाम मुस्तफा को ख्यालात की दुनिया से निकाला। गुप अंधेरा, बेआबान रास्ता और अकेला मुसाफिर, ये सूरत हाल बड़े बड़ों का पता पानी करने के लिए काफी था। गांव के लोग वैसे भी बहादुर होते हैं, लेकिन गुलाम मुस्तफा तो पाक आर्मी का तजर्बेकार बेटा था और हाफिज़ कुरान होने के साथ साथ इंतहाई खुश अखलाक, बहादुर, खुदा तरस और नेक दिल इंसान था। मुश्किलात से टकराना और खतरात से खेलना इसका रोजमर्रा का मामूल था। सड़क किनारे लगे हुए नलके से गुलाम मुस्तफा ने ताज़ा वजू किया और वही अपनी चादर बिछाकर नमाज इशा अदा की। नमाज का पाबंद होने की वजह से वो हमेशा मुतमिन रहता था। हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो चुकी थी। रास्ते में किसी भी किस्म के मुसाफिर खाना न होने की वजह से इसने सफर जारी रखने का फैसला किया और मौसम की खराबी की वजह से शॉर्टकट भी जंगल से गुजरने वाले रास्ते का इंतखाब किया। सामान का बैग कंधे पर लटकाए गुलाम मुस्तफा जंगल वाले रास्ते की तरफ गामजन हो चुका था। बादलों की चमक की वजह से माहौल बहुत पुरस्कार हो रहा था। हवा की अटकेलियां और पत्तों की कड़कड़ाहट ने रही सही कसर भी पूरी कर दी थी। जंगल में मुख्तलिफ जानवरों की आवाजों ने माहौल को डरावना बना दिया था। शॉर्टकट रास्ता वैसे तो 7 मील का था, जिससे 4 मील जंगल से गुजरना पड़ता था। इस जंगल में लोगों की आमदोरफ्त दिन को भी बहुत थोड़ी होती थी। लोगों की जुबानों पर इस जंगल के बारे में बहुत से किस्से भी मशहूर थे। बारिश शुरू हो चुकी थी, जंगल का रास्ता कच्चा था और बारिश की वजह से अब फिसलन भी हो रही थी। गुलाम मुस्तफा ने बामुश्किल 1 मील का फासला ही तय किया था कि अचानक इसको मदद मदद की आवाजें सुनाई दी। कुरान पाक की तिलावत की वजह से पहले पहल तो गुलाम मुस्तफा ने खास तवज्जो न दी, लेकिन जब आवाज में तेजी आई और एक झोपड़ी नजर आने लगी जो रास्ते से थोड़े फासले पर थी, गाँव के अक्सर लोग बच्चों और नौजवानों को समझाते थे कि जंगल में रात का अकेला सफर न करें और कोई जितना भी बुलाए इस पर तवज्जो न दे, क्योंकि इस जंगल में जिन्नात का बसेरा है। गुलाम मुस्तफा ने तहिया कर रखा था कि जब भी किसी ने मुश्किल में पुकारा तो अल्लाह ताला की अता से इसकी जरूर मदद करूंगा। वो आवाज की सिमत मुड़ा और कहा, कौन है जो मुसीबत में मुब्तला है? अचानक एक जवान औरत नजर आई जो गीली जमीन पर बैठी थी और जोरों कतार रो रही थी। गुलाम मुस्तफा ने इसके पाँव देखे तो वो बिल्कुल ठीक और सीधे थे और इसके साथ एक खूबसूरत बच्चा जो 7-8 साल का होगा बैठा था। औरत ने जब ये देखा कि कोई इसकी फरियाद पर इस तारीख और खौफनाक रात में भी मदद के लिए आन खड़ा हुआ है तो इसने सर ऊपर उठाया और बोली, बेटा तू कौन है और इस बारिश वाली रात में सुनसान और वहशतनाक रास्तों पर सफर कर रहा है? गुलाम मुस्तफा ने नहायत मोतबाना अंदाज में जवाब दिया, जी मैं एक फौजी हूँ, पाक आर्मी में मुलाजमत करता हूँ, नदीपुर गाँव का रहायशी हूँ, छुट्टी लेकर गाँव की तरफ आ रहा हूँ। औरत ने गुलाम मुस्तफा से पूछा कि क्या वो हाफिज़ कुरान है कि लगातार कुरान पाक की तिलावत करता आ रहा है? गुलाम मुस्तफा को तअज्जुब हुआ कि इस औरत को क्या खबर कि मैं कितनी देर से कुरान पाक की तिलावत करता आ रहा हूँ। खैर, इसने औरत से मसला पूछा तो औरत ने बताया कि मेरा घर करीब है, मेरा ये बेटा बहुत नालायक है, नमाज और जिक्र इलाही से पीछे हटता है। मैं तुम्हारे जैसे नेक दिल इंसान की तलाश में हूँ ताकि हमारा ये मसला हल हो सके। गुलाम मुस्तफा ने औरत को हौसला दिया और इसके पीछे पीछे इसकी झोंपड़ी में पहुँच गया। वहाँ 2 मर्द और एक लड़का सो रहा था। औरत के साथ जो लड़का था वो चुप था। औरत ने गुलाम मुस्तफा से कहा कि बैठ जाओ। गुलाम मुस्तफा बैठा तो औरत ने कहा कि मेरा नाम समाब है, मेरे शौहर का नाम जरयाब है और बेटे का नाम शागुल और गुलजार है, मेरे वालिद का नाम शाहान है। हम बरसों से इस घर में रह रहे हैं। नमाज रोजा करना और भटके मुसाफिरों को रास्ता दिखाना हमारा मिशन है। हमें नमाज का तरीका और कुरान पाक की मुख्तलिफ सूरतों का तरीका तुम सिखा दो और मेरे इस बेटे को नसीहत करके दुरुस्त डगर पर
جھٹلا دو تو ہم تمہارے احسان مند رہیں گے۔ غلام مصطفیٰ نے گھڑی کی طرف نظر ڈالی تو 1:35 ہو چکے تھے۔ عورت نے دونوں مردوں اور لڑکے کو جگا دیا۔ غلام مصطفیٰ نے تمام افراد کو وضو کا انداز اور ترکیب سکھائی اور 2 نفل شکرانے کے ادا کرنے کو کہا۔ اب غلام مصطفیٰ نے ان کو پوری نماز اور اپنے دل نشین انداز میں یاد کروائی۔ قرآن پاک کی مختلف صورتوں کا طریقہ بتایا اور چھوٹے لڑکے سے مخاطب ہوا کہ تمہارا کیا نام ہے؟ لڑکے نے اپنا نام گلزار بتایا۔ غلام مصطفیٰ نے کہا کہ دین کی طرف کیوں نہیں آتے؟ اس نے کہا کہ مجھے گھومنے پھرنے کا شوق ہے، عبادت سے جان چھڑا جاتا ہوں۔ غلام مصطفیٰ نے گلزار کو سمجھایا تو وہ اپنے کیے پر نادم ہوا اور آئندہ اپنی ماں کو نہ ستانے کا وعدہ کیا۔ رات کے 3 بج چکے تھے۔ سماب اب مسکرا رہی تھی۔ اس نے غلام مصطفیٰ کو چائے، مٹھائی اور نمک پارے پیش کیے جو طوفانی رات میں اور اچھے لگ رہے تھے۔ غلام مصطفیٰ نے ان تمام افراد سے باری باری سبق سنا اور مطمئن ہو کر اجازت چاہی۔ گھر کے مردوں اور دونوں لڑکوں نے بہت منت کی کہ آپ ہمارے گھر رات ٹھہر جائیں اور صبح ہم آپ کو چھوڑ آئیں گے، لیکن غلام مصطفیٰ نے کہا کہ میں گھر بتا چکا ہوں کہ آ رہا ہوں۔ وہ پریشان ہو رہے ہوں گے، میں کافی لیٹ ہو چکا ہوں۔ بارش جاری تھی۔ دونوں مرد اور دونوں لڑکے غلام مصطفیٰ کو چھوڑنے پر بضد تھے۔ غلام مصطفیٰ نے ان کو اجازت دے دی۔ سماب کے والد شاہان نے کہا کہ جنگل سے نکلنے کا ایک خفیہ راستہ ہے، تم اگر آنکھیں بند کر کے ہمارے ساتھ چلو تو ہم جلدی ہی طوفانی رات کے اس سفر میں جنگل سے نکل جائیں گے۔ غلام مصطفیٰ نے آنکھیں بند کر کے ان کے ساتھ چلنے لگا۔ شاہ گل اور گلزار نے غلام مصطفیٰ کے ہاتھ تھامے ہوئے تھے۔ چند منٹ بعد غلام مصطفیٰ کو آنکھیں کھولنے کا کہا گیا۔ جنگل سے کافی دور اور گاؤں سے بہت نزدیک آ چکے تھے۔ دونوں مرد اور دونوں لڑکے غلام مصطفیٰ کو اس کے گھر کے سامنے چھوڑ کر جانے لگے تو غلام مصطفیٰ نے دیکھا کہ ان چاروں کے کپڑے خشک تھے، جو بہت عجیب بات تھی۔ شاہان نے غلام مصطفیٰ کو ایک خط اور ایک انگوٹھی دی کہ بیٹا یہ ہماری طرف سے تحفہ ہے اور ہمارے جانے کے بعد دن کی روشنی میں یہ خط پڑھنا اور کسی سے بھی ہماری جھونپڑی، خفیہ راستے اور اس ملاقات کا ذکر نہ کرنا۔ غلام مصطفیٰ نے احتیاط سے وہ خط اور انگوٹھی سنبھال لی اور گھر آ کر سو گیا۔ صبح فراش ہو کر اس نے خط پڑھنا شروع کیا تو اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ خط جلی حروف میں تحریر کیا گیا تھا۔ اس میں بتایا گیا تھا کہ ہم جنات کے قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، سینکڑوں سالوں سے اس جنگل میں آباد ہیں۔ بار بار انسانوں کے آگے منتیں کرنے کے باوجود کسی نے بھی ہماری داد رسی نہیں کی، صرف تم نے حوصلہ دکھایا اور ہمیں وضو، نماز، تلاوت کے انداز درست بتائے۔ ہم تمہارے مشکور ہیں۔ انگوٹھی کو جب بھی تلاوت کلام پاک کے بعد رگڑو گے تو ہم حاضر ہو جائیں گے۔ ہمیں اسلامی مسائل بتاتے رہنا۔ جنات نے غلام مصطفیٰ کے احسان کا بدلہ اس طرح سے اتارا کہ اس کو آتے جاتے مختصر راستے سے لے جاتے اور درس کا سلسلہ بھی چلاتے۔ غلام مصطفیٰ بہت مطمئن تھا اگر وہ اس رات نیکی کا جذبہ نہ رکھتا تو شاید اتنی آسانی سے گھر نہ پہنچ پاتا، شاید بھٹک جاتا۔ نیک دل جنات کے احسان کی وجہ سے وہ اس طوفانی رات میں جلدی اور آسانی سے گھر پہنچ گیا تھا۔ غلام مصطفیٰ ریٹائرڈ ہو چکا ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ جنات بھی انہی لوگوں کی مدد کرتے ہیں جو قرآن پاک سے محبت رکھتے ہیں اور جنات کو دینی مسائل کا درس دیتے ہیں۔ گاؤں ندی پور کے لوگوں نے کبھی بھی غلام مصطفیٰ کے دوست جنات کو نہیں دیکھا، لیکن ریٹائرمنٹ کے بعد انہوں نے غلام مصطفیٰ کو گاؤں کی مسجد کا امام بنا دیا اور اس کی خدمت بھی کرنے لگے۔ اندھیری اور طوفانی رات میں جنات کا نیکی کا جذبہ اور اس کو گھر چھوڑنے کا احسان غلام مصطفیٰ کے لیے بہت اچھی یاد ہے۔ اس کے ساتھ ہی اب مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ نیو کہانی میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔